बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान आगारूफ सज्जादी आपको खुशामदीद कहता हूँ। जैसे कि आपको पता है कि इंतखाबात 2024 सर पर है। मुख्तलिफ कैंडिडेट्स रहनुमा को आपके साथ मुखातिब करते हैं ताकि उनके मौक़िफ़ को जानें और आप बेहतर फ़ैसला कर सकें अपने आने वाले सालों के लिए। इसी तरह आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा साबिरा इस्लाम एडवोकेट, जो कि NA 262 से उम्मीदवार है नेशनल पार्टी की तरफ से। सबसे पहले तो आपका बड़ा शुक्रिया मैडम कि आपने हमें वक्त दी और प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ। सबसे पहले मैं चाहता हूं कि आपके पॉलिटिकल बैकग्राउंड और आपकी अपनी जो प्रोफाइल है उसके बारे में लोग जानें। आप इस पर अगर रोशनी डालें। थैंक यू। सबसे पहले आपका बुलाने का बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं बुनियादी तौर पे पेशे के लिहाज से वकील हूँ और एडिशनल एडवोकेट जनरल बलूचिस्तान रही हूँ और 3.5 साल तक मोहतसिब रही हूँ। पॉलिटिकल बैकग्राउंड ये है कि मेरा वाबस्तगी 2012 से नेशनल पार्टी से है। नेशनल पार्टी की लॉ सेक्रेटरी रह चुकी हूँ मैं और नेशनल पार्टी से ही वाबस्ता हूँ। ठीक है। अभी जैसे कि आप NA 262 से इंतखाबात लड़ रही है, जो PB 40 है वो भी आपके हल्के में आते हैं। मसला ये है कि इससे पहले जितने भी कौमी असम्बली के नुमाइंदे थे इस इलाके को हमेशा इग्नोर करता रहा है। ऐसी कौन सी बात है जो हमें इत्मीनान दिला सके कि एडवोकेट साहिबा इस इलाके को नज़रअंदाज नहीं करेंगे? देखिए, जो हमारे सूबाई नेशनल पार्टी के सूबाई जो कैंडिडेट हैं सैयद ज़ियाउद्दीन आगा, वो कंटेस्ट कर रहे हैं और कौमी में इस हलके से मैं हूँ। देखिए, इस हलके के जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। अगर इस हलके को इग्नोर ना किया गया होता, इसको नज़रअंदाज ना किया गया होता, तो आज आप देख रहे हैं हमारे नौजवान किस तरह मनशियात का शिकार हैं, किस तरह हमारे दीगर मसाइल हैं। हमारे जो सबसे बड़ा मसला जो इन इलाकों का है वो डॉक्यूमेंटेशन का है। हमारे नादरा ऑफिस से रिलेटेड, हमारे जो पासपोर्ट ऑफिस से रिलेटेड हमारे हज़ारों की तादाद में मसाइल हैं। इन मसाइल को हल करना उन्हीं की ज़िम्मेदारी थी जो 5 साल पहले यहाँ के लोगों ने, जिनको मुंतखब किया गया था, जिनको वोट देके अपने नुमाइंदा चुना था, लेकिन वो आए, उन्होंने वोट लिए, फिर उसके बाद वो गायब हो गए। आज भी वो चेहरे नहीं दिखाते हैं। इलेक्शन से कुछ देर पहले अब वो आ जाते हैं, फिर वो आके लोगों के वोट ख़रीदने की कोशिश करते हैं। पैसा चूँकि उन्होंने कमाया होता है, चूँकि कारोबार बनाया हुआ सियासत में, तो उन्होंने आके फिर अपने जो है बोरियों के दर वो खोल देते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि सूबाई असम्बली में हमारे सैयद ज़ियाउद्दीन आगा हैं, वो आम आवाम से हैं और वो यहीं के बाशिंदे हैं और वो इन मसाइल को बखूबी वाकिफ़ हैं। एज़ वेल एज़ मैं इन इलाकों से वाकिफ़ हूँ। जो मैंने अपनी जो कैंपेन चलाई है, मैं जानती हूँ कि हमारे नौजवानों के क्या मसाइल हैं, हमारी ख़वातीन के क्या मसाइल हैं और इस इलाके के बुनियादी मसाइल जैसे कि बिजली का ना होना, गैस का ना होना, साफ पानी का ना होना, ये बुनियादी इंसानी ज़रूरियात हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि अपने लोगों को रिलीफ दें, उनके लिए काम करें और जो है अगर हमें 5 साल के लिए मुंतखब किया गया तो फिर आप हमसे सवाल उस वक्त कीजिएगा 5 साल बाद कि आपने जिन मसाइल का जिक्र किया था या आपने मंशूर में शामिल किया था, आपने कितनी कामयाबी हासिल की। मैं आपकी ही बात को सेकंड करते हुए यही पूछना चाहूँगा, जैसे आपने कहा कि बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ इंतखाबात के दौरान वोट लेकर दोबारा गायब होते हैं आवाम के बीच से। यही सवाल अगर मैं आपसे करूं कि इससे पहले आपका यहाँ पर क्या किरदार रहा है, क्या आप भी उनमें से नहीं हैं जो रिसेंटली यहाँ पर आए हैं और हम आपसे क्या उम्मीद रख सकते हैं? देखिए, बात यह है कि चूँकि मेरी पार्टी नेशनल पार्टी है और डॉक्टर मालिक की पार्टी है, ये आम आवाम की पार्टी है, ये कोई सरदार नवाबों की पार्टी नहीं है। और पहली दफ़ा कोयटा में जैसे हमारे सैयद ज़ियाउद्दीन आगा खड़े हुए हैं, पहली दफ़ा मैं कौमी असम्बली से खड़ी हुई हूँ, इसी तरह पहली दफ़ा नेशनल पार्टी के प्लेटफॉर्म से डॉक्टर रमज़ान हज़ारा खड़े हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि पहली दफ़ा हम एक ऐसे प्लेटफॉर्म, एक ऐसी पार्टी के नुमाइंदे यहाँ पर आए हैं, अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं जो काम वाले लोग हैं। अगर आप मवाजना करते हैं डॉक्टर मालिक की
2.5 साल हुकूमत की कारकर्दगी का और ये 2018 तक जो और आए हैं सरदार, नवाब और दीगर जो वज़ीर आला गुज़रे हैं, उनकी कारकर्दगी का तो आप मवाजना करके देख लें कि उनके इलाके कैसे हैं और डॉक्टर मालिक की तुर्बत कैसे है। अभी चूँकि आप कौमी असम्बली से वो इंतखाबात लड़ रहे हैं उनके लिए, तो अभी नेशनल असम्बली के इश्यूज़ वो सूबाई असम्बली से बहुत मुख्तलिफ है, जिसमें इंटरनेशनल अफेयर्स आते हैं, इंटरनेशनल रिलेशंस आते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जो वफाक से वाबस्ता है, जिसमें बिजली है, गैस है, अमन व अमान है, बहुत ऐसी बातें हैं। इससे पहले भी आप लोग रहें, नेशनल पार्टी जो है वो वफाक में रहे हैं, काम के हैं, उनकी ऐसी कौन सी कारकर्दगी है वफाक में, चाहे वो इंटरनेशनल रिलेशन के हवाले से हों या बिजली और गैस के हवाले से हों, ऐसी कौन सी खदमात अंजाम दिए हैं जब नेशनल पार्टी कौमी असम्बली में थे कि आज भी हम कुछ पॉजिटिव तवक्को रखें उनसे? देखिए, हमारी पार्टी नेशनल पार्टी जो है हमेशा आवाज़ उठाती रही है। जैसे मीर हासिल बिज़ंजो थे, वो गरीबों की, महकूमों की तमाम आवाज़ बन के सेनेट में उन्होंने आवाज़ उठाई। जो भी मसाइल थे गरीब महकूम आवाम की, उन्होंने उस प्लेटफॉर्म से उसके लिए आवाज़ बुलंद की सेनेट में, जब वो सेनेटर थे। इसी तरह कौदा अकरम हैं, मीर ताहिर बिज़ंजो हैं, जो भी सेनेट में या कौमी असम्बली में गया, हमारे जो भी नुमाइंदे गए कौमी असम्बली में, तो मेरा नहीं ख्याल कि पिछली गवर्नमेंट में हमारा कोई बंदा उसमें था। लेकिन मैं आपसे इस बात पे आपको यकीन दहानी कराती हूँ कि इस दफ़ा अगर हमारे जो है हम अगर कामयाब हुए तो कौमी असम्बली, सेनेट, सूबाई असम्बली, हम हर जगह पर अपनी आवाम के लिए काम करके दिखाएंगे। और हमने पहले भी बताया कि चूँकि हमारा ताल्लुक़ एक ऐसी पार्टी से है जो गरीब परवर है, जो दुख दर्द को समझती है, वो आवाम की पार्टी है, आवाम में रहने वाली पार्टी है। हम 5 साल बाद वापस आके सिर्फ जो है अपने चेहरे दिखा के गायब नहीं होते हैं, हम यहीं मौजूद होते हैं। हमारे कोई महलात वगैरह दुबई में नहीं हैं, हम डॉक्टर मालिक यहीं तुर्बत में रिहाइश पजीर हैं, ज़ियाउद्दीन आगा यहीं हज़ारा टाउन में हैं, साबरा इस्लाम यहीं पर तोगी रोड पे रहती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि हम यहीं पर हैं, आवाम से हैं, हम पहली दफ़ा इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। और जब हम आए तो 5 साल बाद आप हमारी कारकर्दगी को एज अ जज फिर जज कीजिएगा। एडवोकेट साहिबा, आपने कहा कि मैं तोगी रोड की रिहायशी हूँ, तो आप सिटी से इलेक्शन क्यों नहीं लड़े, जहाँ आप वहाँ पर रहते भी हैं, लोगों से बेहतर वाकिफ है, लोग आपको बेहतर जानते हैं, बजाय इसके कि आप किसी दूसरे हल्के से उम्मीदवार हैं? देखिए, ये पार्टी का डिसीजन होता है कि पार्टी किस हल्के से आपको टिकट देती है। तो मैंने अपनी पार्टी के इस फैसले को ऑनर्ड किया। हालांकि बहुत बड़ा हल्का है, जो 262 कोयटा 1 जो है वो हन्ना उड़क से लेके चागी तक, पंचपाई तक बहुत बड़ा एरिया है। एक खातून के लिए इतना बड़ा एरिया को कवर करना और उसमें डोर टू डोर कैंपेन चलाना और अपनी मदद आपके तहत, डिफ़िकल्टीज़ हैं, मुश्किलात हैं, जैसे आप समझते हैं कि हमारा चूँकि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है। दूसरा ये कि ये जो हल्का है इसमें ज़बान की बुनियाद पर, कौम की बुनियाद पर और मज़हब की बुनियाद को बना के कार्ड यूज़ करते हैं और फिर वो वोट लेते हैं। हमारे सादा जो अवाम है उनको बेवकूफ़ बनाते हैं। मैं उम्मीद ये करती हूँ कि अब वक्त आ गया है, शायद हमारी आवाम अब बाशऊर हो गई है। वो इस कदर गुर्बत में पिस चुके हैं, अपने मसाइल में इतने दलदल में धंस चुके हैं, उनको ये जो पहले नुमाइंदे आए थे अब उन पर ट्रस्ट नहीं रहा, अब उन्होंने उनको मुस्तरद कर दिया है और वो मायूस भी हैं किसी हद तक। मैं गई हूँ, मुझे इन हलकों में बहुत अच्छी पजीराई भी मिली है और उन्होंने खुश आइन कहा है कि खातूनें खड़ी हुई है। चूँकि ख़वातीन जब भी किसी महाज पे होती हैं या किसी भी तहरीकों से वाबस्ता होती हैं, वो अमन अमान के लिए काम करती हैं, अमन के लिए काम करती हैं और वो इंसाफ पसंद होती हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि ये जो भी इलाके हैं, चाहे ये PB 40 है, चाहे 39 है या 38 है, ये तमाम पसमानदा इलाके हैं और ये तमाम गरीबों के और हम जैसे लोगों के इलाके हैं जिस पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। हम पहली दफ़ा इन इलाकों से खड़े हैं। हम रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें 8 फरवरी को जो है आरी पर आप निशान लगाएं हमारी आवाम, तो हम फिर अपना कारकर्दगी दिखाएंगे। डॉक्टर मालिक साहब खुद भी बलोच हैं
کچھ ایسے نیشنل ایشوز ہے، کازز ہے، جس میں فی الوقت ابھی آپ نے کہا کہ ہم مظلوموں کی آواز ہے، ہم مظلوموں کو وہ کنسیڈر کرتے ہیں، مظلوموں کی آواز ہیں، ظالم کے خلاف ہے. ابھی ریسنٹلی بہت سارے ایشوز چل رہے ہیں ملک کے اندر، جس میں مہارنگ بلوچ آپ کے سامنے ہیں جو بہت بڑا جلسہ بھی کیا. اس حوالے سے نیشنل پارٹی کیا موقف رکھتی ہیں اور ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے اس کے لیے سے کون سی کام ہے خدمات انجام دیا؟ دیکھیے، جب ڈاکٹر صاحب سی ایم بلوچستان تھے، انہوں نے ناراض بلوچوں کے ساتھ کمیونیکیشن کا آغاز کیا، ان کے ساتھ مذاکرات کا آغاز کیا. انہوں نے سب سے پہلے بلوچستان میں امن و امان پہ توجہ دی، پھر تعلیم ہے، پھر صحت پہ کام کیا. میں سمجھتی ہوں کہ اب جو بلوچستان کے ایشوز تھے مسنگ پرسنز کے حوالے سے، چونکہ میں وکیل ہوں اور میں نے مسنگ پرسنز کے بے شمار کیسز کیے ہیں، چاہے وہ تربت سے تھے، گوادر سے یا منگوچر یا جن علاقوں سے بھی تھے. میں نے ایز اے وکیل کانسٹیٹیوشنل پٹیشن فائل کر کے، جس میں ہم یہ پریئر کلاز ہوتی ہے کہ برنگ دا پرسن بیفور دا کورٹ، کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو عدالت کے سامنے لایا جائے. تو ہم اس پلیٹ فارم سے بھی یہ کام کرتے رہے ہیں. دوسرا یہ کہ مہارنگ کے حوالے سے یہ کہ ظاہر ہے بلوچستان کی بچی ہے، ہماری بیٹی ہے، ہم نے اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا. میر طاہر بزنجو اور کودا اکرم، اس کی جو جلسہ تھا اظہار یکجہتی کی، جو پروٹیسٹ تھا اسلام آباد میں، اس میں شرکت کی اور انہوں نے اس کو آواز اٹھائی. سینٹ میں میر طاہر بزنجو نے سینٹ کے اجلاس میں آواز اٹھائی اور کہا کہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے بلوچستان کا، اس کو سنا جانا چاہیے. اور ہمارا یہی موقف تھا کہ اس کو سننا چاہیے، اس کی آواز کو، اور جو بھی مسنگ پرسنز ہیں ان کو منظر عام پر آنا چاہیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم تو یہ اس چیز کے حق میں ہیں، ہم جدوجہد کرتے ہیں کہ جن کے بھی مسائل ہیں، جو بھی مسنگ پرسنز ہیں، جو بھی ماروائے عدالت قتل ہوئے ہیں یا اٹھائے گئے ہیں، ان کو منظر عام پر لانا چاہیے. اور یہ کہ ہم نے نہ صرف اس کے لیے صرف آواز اٹھاتے ہیں، بلکہ ہم عملی طور پہ جدوجہد بھی کرتے ہیں، ہم عملی طور پہ پریکٹیکلی کام کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہم نکات میں اس کو کسی نکات کی شکل میں پیش کرتے ہیں پھر ہم الیکشن کے بعد بھول جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے. الیکشن کے بعد اگر نیشنل پارٹی پاور میں آئے تو اس حوالے سے ایسی کون سی کام ہے جو پریورٹی میں رکھیں گے اس اسپیسیفک مسئلے کو وہ سامنے رکھتے ہوئے؟ کون سے اقدامات ہیں جو ہم ایکسپیکٹ کریں نیشنل پارٹی سے؟ دیکھیے، ہمارے بہت سے مسائل ہیں، جیسے میں نے ذکر کیا بلوچستان کے، خاص طور پہ بلوچستان اس وقت جو ہے امن و امان اس کے مسئلہ ہے. دوسرا یہ کہ بلوچستان بالکل کھنڈر بنا ہوا ہے. جو پچھلی حکومتیں گزر کے گئی ہیں انہوں نے اربوں روپے کے فنڈ جو ہیں ان کو اپنی جیبوں میں ڈالا اور غائب ہو گئے. آپ یقین کریں کہ یہاں پر بلوچستان میں ایک جو ہے ہاسپٹل ایسا نہیں ہے جس میں کہ کسی غریب کا علاج کیا جا سکے یا اس میں بنیادی سہولیات موجود ہوں. خود ریسنٹلی میرا جو ہے گال بلیڈر جو ہے وہ پھٹ گیا اور مجھے جو ہے نیم بے ہوشی کی حالت میں کراچی ریفر کیا گیا. تو وہ درد میں نے محسوس کیا کہ کس طریقے سے میرے بچوں نے کس طریقے سے اکٹھے کر کے پیسے جو ہے مجھے کراچی بھیجا. تو غریب عوام کے لیے کوئی ہاسپٹل نہیں ہے، تعلیم کی سہولیات نہیں ہے، اور بنیادی جو ہمارے مسائل ہیں ان کے حل کے لیے کوئی کام نہیں کرتا. تو ہم لوگ سب سے پہلے کوشش کریں گے کہ اپنے علاقوں میں، اپنے بلوچستان میں تعلیم کے لیے جو اسکول ہیں، کالجز ہیں، یا جن میں جو گوسٹ جو ہے اساتذہ ہیں ان کو ہم بہتر کریں. ہم ان کو اپنے جو انسٹیٹیوشن ہیں ان کو، اداروں کو مضبوط کریں اور اپنے بچوں کو تعلیمی سے آراستہ کریں، تعلیم کے زیور سے. پھر صحت کے مراکز قائم کریں، بچوں کے لیے کوئی کھیلوں کے میدان ہوں تاکہ ہماری نوجوان جو فرسٹریٹڈ ہو گئے ہیں، جو منشیات کا شکار ہو رہے ہیں، تو ان کو کوئی چینلائز کریں، ان کی انرجی کو کہیں پر شفٹ کرنے کے لیے ان کو کوئی کھیلوں کے میدان مہیا ہوں، کوئی ان کی ایسی پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہوں کہ وہ جس میں انوالو ہو کے بچے اپنے فیوچر کے لیے کر سکیں. اس وقت میں سمجھ رہی ہوں ہماری یوتھ بھی مایوس ہے، ہماری خواتین بھی
مایوس ہیں. جنرلی ہم پورے بلوچستان کی عوام مایوسی کا شکار ہیں. تو ڈاکٹر مالک اگر آئے, ان کی ٹیم اچھی آئی, تو انشاءاللہ تعالی ہم کام کریں گے. بہت بہتر. میں پھر ایک مرتبہ اسی کوشچن کی طرف جاؤں گا کہ اگر پرٹیکولرلی اگر میں کنسیڈر کروں جو مسنگ پرسنس کے ایشوز ہیں, پرٹیکولرلی اس مسئلے کو اگر آپ اسپیسیفائی کریں ہمارے لیے کہ اس مسئلے پر اگر آپ اقتدار پر آئیں نیشنل پارٹی, ان کی کیا موقف ہوگی اور ہم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں نیشنل پارٹی سے؟ دیکھیے, نیشنل پارٹی نے پہلے بھی میں نے بتایا کہ اس پہ واضح طور پہ تھا, ڈاکٹر صاحب نے جو ہے مذاکرات کیے تھے مسنگ پرسنس کے حوالے سے. ہم خاص طور پہ یہ کہ ہم چونکہ قانون سے وابستہ ہیں, ہم سب پڑھے لکھے لوگ ہیں اور قانون سے بھی وابستہ ہیں, ہم لوگ وکیل بھی ہیں, تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی شخص پہ اگر کوئی ایلیگیشن ہوتی ہے, کوئی بھی جرم کسی پہ عائد ہوتا ہے, تو اسے عدالت میں پیش کرنا چاہیے. اور ریاست جو ہے وہ مدر کی طرح ہوتی ہے, وہ ماں کی طرح ہوتی ہے, اس کو مدرلی ٹریٹ کرنا چاہیے, اپنے تمام شہریوں کو ایکولی دیکھنا چاہیے. تو اس پہ ہم پورا بیٹھیں گے, ہماری جو ہے ہماری کیبنٹ بیٹھے گی, ہمارے لیڈرز بیٹھیں گے اور انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ حل کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر میں یہ سوال پوچھوں کہ لوگ باقی لوگوں کو سائڈ پر رکھیں, ایڈوکیٹ صاحبہ کو کیوں ووٹ دے, ایسی کون سی بات ہے جو محترمہ کو دوسروں سے الگ بنائے اور لوگ یہ کنسیڈر کریں کہ یہ واقعی میں شاید ہمارے مسائل کا حل نکالے؟ دیکھیے, ہر انسان کو اپنی خوبیوں کا اور خامیوں کا اندازہ ہوتا ہے, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ مجھ میں یہ صلاحیت ہے کہ میں اپنے علاقے کے لیے کام کر سکتی ہوں, اور میں اپنی خواتین کے لیے کام کر سکتی ہوں, میں اپنے بچوں کے لیے کام کر سکتی ہوں. اس لیے کہ میں نے جس پلیٹ فارم سے بھی آغاز کیا, خدمت خلق کے جذبے کے تحت میں سیاست میں آئی ہوں. میں اگر وکیل تھی تو میں نے بہت سے کیسز ایسے کیے, فری آف کاسٹ کیسز کرتی رہی. پھر اس کے بعد میں ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل رہی, اس پلیٹ فارم پہ بھی 2.5-3 سال میں نے کام کیا. پھر 3.5 سال میں محتسب رہی ہراسمنٹ ایکٹ کے تحت 2016 کے. تو میں نے ایک ڈپارٹمنٹ بنایا, میں نے 20 کروڑ کا جو ہے اس میں PSDP میں اس کے فنڈ ریلیز کروائے, 8 کروڑ کا بجٹ ریلیز کیا, اور 60 پوسٹیں جو ہیں وہ غریب بچوں کو اس پہ لگایا میرٹ پہ. اور یہ کہ 100 کے قریب, چونکہ میں جوڈیشل آفیسر تھی, 100 کے قریب جو ہے وہ کیسز کیے اور ڈسپوز آف کیے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر صابرہ اسلام آئیں اور ان پہ ٹرسٹ کیا گیا تو وہ کام کر کے دکھائیں گی. وہ اس سرزمین سے وابستہ ہیں اور اس سرزمین سے وفا کرنے والی خاتون ہیں, وہ کام کر کے دکھائیں گی. تو صرف ایک یہ چیز ایک شعر کی شکل میں جواب دوں گی کہ جو ان کا کام ہے وہ اہل سیاست جانے, ہمارا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. بہت خوب. آخر میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ کے پاس کوئی عوامی پیغام ہے جو آپ عوام تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آپ پلیز اپنا پیغام پہنچا دیجیے گا. دیکھیے, میرے پاس صرف یہی پیغام ہے کہ 8 فروری کو آپ نے نکلنا ہے. آپ تمام لوگوں نے جو مجھے سن رہے ہیں, آپ لوگوں نے اپنے گھروں سے نکلنا ہے اور آپ نے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے, اور آپ نے آری پہ اپنا ووٹ اپنی مہر لگانی ہے. آپ نے آری پہ اپنا مہر لگائی, پھر 5 سال بعد پھر آپ ہم کو ہمیں یہ ہوگا کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے. ہم نے آپ کو ثابت کر کے دکھانا ہے کہ آپ نے ہم پہ اعتماد کیا, ہم اب آپ کے اعتماد پہ پورا اترنے کی کوشش کریں گے. تو پیغام یہی ہے کہ 8 فروری کو نکلیں اور ووٹ کاسٹ کریں, آری پہ اپنا ووٹ کاسٹ کریں. بہت شکریہ محترمہ آپ کی پروگرام میں شرکت کرنے کی. ناظرین, جیسے آپ نے دیکھا ہمارے ساتھ موجود تھے محترمہ صابرہ اسلام جو کہ پیشے سے ایڈوکیٹ بھی ہیں. امید یہی ہے کہ انشاءاللہ ان کے اگر لوگ ان کو الیکٹ کر کے پارلیمنٹ میں بھیجیں گے تو انشاءاللہ 5 سال بعد ہم پھر مزید سالوں کے ساتھ ان کے پاس آئیں گے اور پوچھیں گے کہ ان 5 سالوں میں آپ نے کون سی خدمات انجام دیے. فی الوقت مجھے اجازت دیجیے گا, اگلے پروگرام میں ایک نئے نمائندہ, ایک نئے رہنما, ایک نئے نامزد کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. فی الوقت والسلام علیکم.